नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गुलबर्गा में 26वें हज तरबियती कैंप का कामयाब इनेकाद अमल में आया। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्द वन्निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। इस हज तरबियती कैंप की अहम बात ये रही कि गुलबर्गा में हज हाउस की तामीर के मुतालबे पर ज़ोर दिया गया। अज़ला गुलबर्गा यादगीर के 600 के करीब आज़मीन हज ने हज तरबियती कैंप में शिरकत की और हज तरबियती कैंप के बेहतरीन इंतज़ामात के लिए मरकज़ी हज तरबियती कैंप कमेटी के सदर जनाब सैयद मजहर हुसैन और उनकी पूरी टीम को मुबारकबाद दी और उनके लिए दुआओं का एहतमाम किया गया। मरकज़ी हज तरबियती कैंप कमेटी गुलबर्गा के ज़ेर एहतमाम QP फंक्शन हॉल मिसबा नगर MSK मिल्स रिंग रोड गुलबर्गा में आज़मीन हज अज़ला गुलबर्गा यादगीर के 26वें हज तरबियती कैंप का कामयाब इनेकाद अमल में आया। इंडियन हज ट्रेनिंग फोरम बेंगलोर की टीम ने आज़मीन हज को तरबियत दी। सुबह के सेशन में सैयद एजाज़ अहमद KAS नोडल ऑफिसर कर्नाटक स्टेट हज कमेटी और उनकी टीम ने आज़मीन हज को बेहतरीन तरबियत दी। सैयद एजाज़ अहमद ने सफ़र हज की तैयारी, मनासिक हज की अदायगी, मक्का, मिना, मुज़दलिफ़ा और मदीने में क़याम के लिए किस तरह की तैयारी करने की ज़रूरत है, इस पर तफसीली रोशनी डाली और आज़मीन हज की बेहतरीन रहनुमाई की। दोपहर के सेशन में मौलाना अबू ज़र ने सफ़ा व मरवा की सही, शैतानों को कंकरियाँ मारने, मिना व मुज़दलिफ़ा में क़याम, नमाज़ों की अदायगी, तवाफ़ व ज़ियारत के मसाइल तफसील के साथ बयान किए। से पहर बाद के सेशन में डॉक्टर हम्माद ने आज़मीन हज को कौन कौन से टीके लेने ज़रूरी हैं, दौरान हज सेहत का किस तरह ख्याल रखना है, सेहत से मुताल्लिक़ हंगामी हालात में किस तरह की खिदमात हासिल की जा सकती हैं, तफसील से बयान करते हुए कहा कि आज़मीन हज को कम अज़ कम 10 किलोमीटर का फ़ासला पैदल चलने की मशक़ होना चाहिए। कर्नाटक स्टेट हज कमेटी के चेयरमैन सैयद जुल्फ़िकार अली टीपू ने हज तरबियती कैंप के जलसा इख्तितामिया में मेहमान ख़ुसूसी की हैसियत से शिरकत करते हुए गुज़िश्ता 26 सालों से पाबंदी के साथ हज तरबियती कैंप का गुलबर्गा में कामयाब इनेकाद करने के लिए सैयद मजहर हुसैन साहब और उनकी टीम की भरपूर सताइश की। सैयद जुल्फ़िकार अली टीपू ने कहा कि हज एक मुक़द्दस फ़रीज़ा है। हज की अदायगी के दौरान दरपेश होने वाली तकालीफ़ और दुश्वारियों पर आज़मीन हज को सब्र व तहम्मुल से काम लेना चाहिए। सैयद जुल्फ़िकार अली टीपू ने गुलबर्गा हज हाउस की तामीर के लिए तमाम तर इक़दामात करने का तयक़्क़ुन दिया। मोहतरमा कनीज़ फ़ातिमा MLA गुलबर्गा शुमाल ने मुल्क के मौजूदा हालात में मुसलमानों में हिम्मत व हौसला पैदा होने और वक्त तरमीमी बिल के मुक़दमे में सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला मुसलमानों के हक़ में आने के लिए दौरान हज दुआएं करने की आज़मीन हज से दरख्वास्त की। मोहतरमा कनीज़ फ़ातिमा ने गुलबर्गा हज हाउस की तामीर को यकीनी बताते हुए कहा कि अनक़रीब गुलबर्गा हज हाउस की तामीर का संग बुनियाद रखा जाएगा। इब्तिदा में खैर मक़दम करते हुए सैयद मजहर हुसैन सदर मरकज़ी हज तरबियती कैंप कमेटी ने कहा कि गुलबर्गा हज हाउस की तामीर का मसला अरसे से ज़ेरे इल्तिवा है। गुलबर्गा हज हाउस की तामीर के लिए 5 एकड़ अराज़ी भी हासिल की गई है। उन्होंने सैयद जुल्फ़िकार अली टीपू और मोहतरमा कनीज़ फ़ातिमा पर ज़ोर दिया कि वो गुलबर्गा हज हाउस की आजिलाना तामीर के लिए मौसर जद्दोजहद करें। सैयद मजहर हुसैन ने मज़ीद कहा कि अगर गुलबर्गा हज हाउस तामीर होगा तो गुलबर्गा यादगीर अज़ला के आज़मीन हज के लिए न सिर्फ हज तरबियती कैंप मुनक़्क़िद किए जा सकेंगे बल्कि तालीमी, माशी और दीनी तरबियत के प्रोग्रामों के इनेकाद के लिए भी गैर मामूली सहूलत मुहैया होगी और गुलबर्गा हज हाउस को मरकज़ बनाते हुए
علاقہ کلیان کرناٹک کے عازمین حج کی گلبرگہ ایئرپورٹ سے سعودی عرب راست پرواز کے انتظامات کیے جا سکتے ہیں۔ مولوی محمد خواجہ گیسو دراز نے نظامت کے فرائض نہایت خوش اسلوبی کے ساتھ انجام دیے۔ کیو پی فنکشن پیلیس کو حج تربیتی کیمپ کے انعقاد کے لیے بلا معاوضہ فراہم کرنے پر قیوم پٹیل پروپرائٹر کیو پی فنکشن پیلیس سے سید مظہر حسین نے اظہار تشکر کرتے ہوئے سید ذوالفقار علی ٹیپو چیئرمین کرناٹک اسٹیٹ حج کمیٹی کے ہاتھوں انہیں تہنیت پیش کی گئی۔ حج تربیتی کیمپ میں اضلاع گلبرگہ یادگیر کے 600 سے زائد عازمین حج نے صبح 9 بجے ہی رپورٹنگ کی اور 10:30 بجے سے حج تربیتی کیمپ کا آغاز ہوا جو رات 9 بجے تک جاری رہا۔ نمازوں کی ادائیگی کے لیے وقفہ دیا گیا۔ حج تربیتی کیمپ کمیٹی کی جانب سے عازمین حج کے لیے قیام و طعام، ناشتے، چائے پینے کے ٹھنڈے پانی کے علاوہ دیگر سہولیات فراہم کیے گئے۔ عازمین حج نے حج تربیتی کیمپ کے انتظامات اور بہترین سہولیات کی فراہمی کو سراہتے ہوئے سید مظہر حسین صاحب صدر مرکزی حج تربیتی کیمپ کمیٹی اور دیگر تمام ذمہ داران کے حق میں دعائیں دیں۔ سید مظہر حسین صدر مرکزی حج تربیتی کیمپ کمیٹی کی قیادت میں سید ظفر حسین سیکریٹری مرکزی حج تربیت کیمپ کمیٹی، ڈاکٹر اشفاق چلبل نائب صدر مرکزی حج تربیتی کیمپ کمیٹی، سید ذاکر حسین جوائنٹ سیکریٹری مرکزی حج تربیتی کیمپ کمیٹی، محمد عبدالرحیم فرزند الحاج زین الدین شیرنی فروش مرحوم خازن مرکزی حج تربیتی کیمپ کمیٹی، عبدالجبار قریشی کوآرڈینیٹر مرکزی حج تربیتی کیمپ کمیٹی نے حج کیمپ کے انتظامات میں بھرپور حصہ لیا اور حج کیمپ کو کامیاب بنانے میں اہم کردار ادا کیا۔ مرد و خاتون والنٹیئرز مرکزی حج تربیتی کیمپ کمیٹی کے انتظامات کو بہتر بنانے اور عازمین حج کو سہولیات فراہم کرنے کے لیے نہایت مستعدی کے ساتھ خدمات انجام دیں۔ حج تربیتی کیمپ کے دوران بار بار برقی سربراہی میں رکاوٹ پیدا ہوئی جس سے حج تربیتی کیمپ کی کارروائی میں متعدد مرتبہ خلل پڑا۔ ٹریننگ پروگرام چل رہے جس کے اندر 590 حجاج کرام پارٹیسپیٹ کر کے ہیں۔ الحمدللہ جو ٹریننگ پروگرام ڈیجیٹل ٹریننگ ہمارے انڈین حج فورم جو ہمارے اعجاز بھائی اور ٹیم کر رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے مظہر صاحب کی جو گلبرگہ کے اندر 26 سال سے یہ پوری ٹیم خدمت کرتے آ رہی ہے، ان کو میں تہہ دل سے مبارکبادی دینا چاہتا ہوں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو دونوں جہاں میں ان کا اجر ضرور دے گا کہ جو کوئی بھی حجاج کرام کی خدمت کیا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی ہر اعتبار سے اللہ کی مدد رہتی ہے اور ان کو دونوں جہاں میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کامیاب کرتا ہے۔ کہ جیسے حج کمیٹی چیئرمین ابھی میرا 2 مہینے ہوتے آ رہے ہیں، 1.5 مہینہ ہوتے آ رہا ہے، تو میں جیسے حج کمیٹی چیئرمین بنا میں سینٹرل مائنورٹی افیئرس منسٹر کرن جیجو سے ملاقات کر کے اور جتنے بھی اس کے کنسرن جوائنٹ سیکریٹری جو سی پی بخشی بول کے وہ حج افیئرس دیکھ لیتے ہیں ان سے بھی ملاقات کر کے جو پچھلے مرتبہ جو رومز کے اور ان کو آلریڈی ریپریزنٹیشن میں دے چکا ہوں، اور جو یہاں کے ابھی جو ہمارے ہندوستان کے سی جی ہیں جناب فہد صاحب تو ان کو بھی ہم لوگ ہمارے اعجاز صاحب کے ذریعے سے آلریڈی ایک راؤنڈ بات ہو چکی ہے۔ اس مرتبہ اللہ سے امید ہے کہ اس مرتبہ اچھے سے اچھے رومز بھی ملیں گے اور کوئی طریقے کی تکلیف نہیں۔ کیو پی فنکشن پیلیس میں 26واں سال کا حج تربیتی کیمپ چل رہا ہے۔ تقریباً 25 سال سے ہم یہ حج تربیتی کیمپ کے لیے ہم پوری ہماری کمیٹی اور بنگلور کے ہمارے آنے والے سب لوگ مل کے ہم اس کا اہتمام کرتے ہیں، اور اس مرتبہ 26واں سال بھی ہم کو اللہ تعالیٰ نے ہم کو موقع دیا، ہم اس کے حجوں کی خدمت کرنے کا ہم یہاں پر کر رہے ہیں۔ اس کا مین مقصد یہ ہے کہ حاجیوں کو جو یہاں سے بنگلور یا حیدرآباد سے لے کے جدہ ایئرپورٹ سے مکہ مدینہ جو بھی حج کے مشکلات میں سامنا کرنا پڑتا ہے اس کے لیے یہاں پہ اس کی تربیت دی جاتی ہے۔ خاص طور سے ہمارے جو اعجاز صاحب ہیں بنگلور سے یہاں پہ آ کے ایک تو دینی تربیت ہے، اس کے ساتھ ساتھ یہ دنیاوی تربیت جو ہے، دنیاوی تربیت مطلب ایئرپورٹ میں ہمارے بہت سارے لوگ جو حاجی جاتے ہیں ان کو
हज को जाने को रेडी होते ज़िंदगी में एक मर्तबा, फ़्लाइट में बैठते पहली मर्तबा, इसमें बहुत सारे तकलीफ़ का सामना करना पड़ता है वहाँ पे जाने के बाद में, तो उसको तकलीफ़ को आसान करने के लिए ये तरबियत यहाँ पे दी जाती है। क्योंकि ये जो चीज़ है हैदराबाद एयरपोर्ट से निकले वापस हैदराबाद एयरपोर्ट तक आने तक का जो भी मामलात हैं, हालात हैं, उसका जो हजों को सामना करना पड़ता है, उसको किस तरह से हम उसको हल करें, उसको किस तरह से हम हज को आसान बनाएं। जो 5 दिन का जो हज वहाँ पे होता है, 5 दिन में मक्का, मुज़ल्फ़ा, मीना, ये जो 5 दिन का जो हज होता है, ये कम से कम रोज़ का 10 से 12 किलोमीटर पैदल चलना होता है। अब उसमें जितने हाजी जाते हैं हमारे हिंदुस्तान से या हमारे एरिया से, तो उसमें हमारे हाजियों की उम्र होती है मोर देन 60 से 65 साल। ये हज है नौजवानों के लिए, सही हज है। नौजवान जो जाता है हज के लिए, उसके लिए आसान होता है। जब 65 साल की 70 साल की उम्र में जाएंगे तो वहाँ पे वो जो भी मनासिक हैं वहाँ के, वो पूरा कर नहीं सकता वहाँ पे, पैदल चलना ही काम है वहाँ पे। तो इस वजह से ये तरबियत यहाँ पे हम लोग 26 साल से देते आ रहे हैं। हाजियों की खिदमत हम करते आ रहे हैं। हमारे साथ जो लोग जुड़े हुए हैं यहाँ गुलबर्गा के, ख़ास तौर से मेरा सैयद ज़फ़र हुसैन है, हमारे कमेटी में सेक्रेटरी हैं। हमारे चुलबुल हैं, अशफाक चुलबुल साहब हैं, वाइस प्रेसिडेंट हैं। हमारे सैयद ज़ाकिर हुसैन हैं, और भी हमारे साथ जब्बार कुरैशी है, और हमारे ज़ैनुद्दीन साहब के फर्जंद हैं रहीम साहब। ये सब मिलकर हम एक टीम है जो इसको ये करते आ रहे हैं।